बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, ज़ुनैरा माहम और उसकी टीम जो है उसकी तरफ से जब भी साइमा भाभी और मेहदी काज़मी साहब के ऊपर कीचड़ उछाला जाता था तो आवाम की तरफ से एक ही बात आती थी कि, और जो यूट्यूबर्स और जो एंकर पर्सन इस पूरे मामले पे काम कर रहे थे उनकी एक बात होती थी कि आप दुआ ज़हरा की वालदा के ऊपर कीचड़ क्यों उछालती है, उनको इस तरह की अल्फाज या इस तरह की चीज़ें उनको क्यों कहती है। तो वहाँ से एक चीज़ आती थी कि आप लोग भी तो ज़हीर की वालदा के लिए इस तरह के अल्फाज यूज़ करते हैं, आप लोग भी तो ज़हीर की वालदा का नाम यूज़ करते हैं। इस वजह से जो है हम दुआ ज़हरा की वालदा के नाम के ऊपर बातें करेंगे। तो भाई मुझे एक बात बता दें कि दुआ ज़हरा की वालदा ने किसके बच्चे को उठाया, किसकी बच्ची को उठाकर शहर बदर किया, किसकी कलेजे को जो है वो नोच के उसको शहर शहर करिया करिया छुपाती फिरी, घूमती फिरी। तो ये सब कहाँ किया। फिर हद तो ये है कि पुलिस को देने की जगह खुद जो है वो मफरूर हो गए। और अब जबकि केस चल रहा है और बार बार आवाज़ दी जा रही है कि नूर बीबी हाजिर हो, नूर बीबी हाजिर हो। तो नूर बीबी जो है वो पहले सुलेमानी टोपी पहन के गायब हो गई थी और अब जो है वो कश्मीर की वादियों में कहीं खो गई है। सुना है कि कश्मीर की वादियों में कोई गार है जहाँ पर जाकर जो है वो ज़हीर की वालदा जो है वो छुपी। बड़े बसत एहतराम ज़हीर की वालदा का नाम लेंगे। ज़हीर की वालदा साहिबा नूर बीबी उर्फ उर्फ स्वीटी आंटी, ठीक है, जो उनका तारुफ है वो तो कराएंगी। अच्छा जी, उनके और साइमा भाभी की कैसे हम एक साथ इज़्ज़त, एक बराबर इज़्ज़त कैसे हो सकती है। ठीक है, नूर बीबी के बारे में पहले इतनी चीज़ें मालूम नहीं थी, मगर जब वो मीडिया पर आई और जब उन्होंने अपनी ज़बान मुबारक को खोला तो वहाँ से जो चीज़ें निकली उसने जो है वो आवाम को बड़े हैरत में डाल दिया कि ये माँ कैसी है कि जो अपने बेटे से तो दूर नहीं रह सकती, जो अपने बेटे की जुदाई पर तो परेशान है, मगर अगले की बेटी का उसको रत्ती बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ता। बकौल इनके कि बच्ची, हमारा बच्चा थोड़ी गया था, बच्ची तो खुद आई थी रिक्शा टैक्सी करके, ठीक है। जबकि हमने बताई भी ये बात कि आंटी नूर बीबी उर्फ स्वीटी आंटी आपको थोड़ी सी गलत बयानी कर रही हैं, आपको थोड़ा सा जो है वो गलती का अंदेशा है। आपके बेटे जो है वो एक्सेप्ट कर चुके हैं क्योंकि CDR रिपोर्ट में सारी बातें निकल आई हैं कि आपके बच्चे जो थे ना वो खुद बकल्लम खुद जो है वो टैक्सी बस और मुख्तलिफ़ जो है वो सहूलियात सफ़र को इख्तियार करते हुए कराची शहर आए और आगे बच्चे को लेकर गए। मगर नहीं, उन पे फ़र्क नहीं पड़ा। उन्होंने कहा मेरा सॉफ्टवेयर तो अपडेट हो गई नहीं, मुझे जो चीज़ पढ़ा दी है ना बस मैंने उसी पे कायम रहना, अब मैंने अपने उससे नहीं हटना है। और वो हत्ता के सिपारा भी लेकर हाथ में बैठ गई और कहा कि भाई देखें, मैं तो कुरान पर हाथ रख के कह रही हूँ कि हम कोई गैंग नहीं है, हमारे बच्चों ने किसी की बच्ची नहीं उठाई है, बच्ची खुद आई थी, पैरों में पड़ गई थी, रो रही थी कि अब्बा मारता है, अम्मा मारता है। ठीक है, ये बात याद रखिए कि अब्बा मारते, अम्मा मारते, मेहदी साहब मारते थे, ज़बरदस्ती किसी ज़ैनुल आबदीन नामी लड़के से शादी करा रहे थे। ये सारी कहानी सारे गैंग के एक फ़र्द के साथ साथ वो एंकर पर्सन जो आज अपना मुंह छुपाए फिर रहे और उनके पास कहने के लिए अब कुछ रह नहीं गया। इतने परत उन्होंने खुल गए, इतने परत जो रो रही थी। एक दिन आपको पता होगा कि उनकी ज़ुनैरा आंटी एक दिन आकर रोई थी धाड़े मार मार के, वो गैंग नहीं है, किसी गैंग नहीं। मैं कसम खा के कह रही हूँ गैंग नहीं, वो भी आपको सीन याद होगा। थोड़ा सा आज मेरा फ़नी मूड इसलिए हो रहा है क्योंकि इतनी चीज़ें ना, अब क्या बात हो रही है। देखिए ये सारे के सारे मामलात आप लोग अच्छी तरह जानते हैं, हमसे ज़्यादा वो इदारे जो इनको गिरफ़्तार करने के ऊपर हैं, जो इनको पकड़ना चाहते हैं, जो इनके ऊपर कार्रवाई करना चाहते हैं, हमसे ज़्यादा उनको पता है। उनके पास एक एक चीज़ है। बहुत सारे लोग कह रहे थे कि बाबर सलीम कहाँ गए जो CDR रिपोर्ट लेके घूम रहे थे, इकरारुल हसन कहाँ गए जो सबूत ले के घूम रहे थे, एक एक चीज़ लेकर, तो किधर है वो, सारे गायब हो गए जी। सारे के सारे चीज़ें पुलिस के पास है, ठीक है, इससे बड़े बड़े सबूत पुलिस के पास है, सब कुछ पता है उनको। उसके बावजूद वो अगर गिरफ़्तार नहीं कर रहा है तो ये आप सोचिए ना। अब इसमें आप देखिए वो नूर बीबी जो हर गली के नुक्कड़ पर हर यूट्यूबर को मैसर थी और रेंट पे घर दिलाने वाली खातून वो भी इस सब में मौजूद थी। तो अब ऐसा क्या हो गया, ये पुलिस वो है जो अगर ढूंढने पे आए ना तो ये चींटी के मुंह से चीनी का दाना भी ढूंढ के ले आती है, और नहीं ढूंढने पे आए तो आंखों के सामने मौजूद पहाड़ भी कहती है कि जी नज़र नहीं आ रहा हमें पहाड़, ठीक है जी, हमें दूरबीन चाहिए। तो ये वो पुलिस है। तो अभी आप समझ लीजिए कि जो लोग कह रहे थे कि गैंग नहीं है और इसको गैंग नहीं कह सकते, नूर बीबी बड़ी बेवा खातून है, ताज़ा 11 साल बेवा है, उनके बच्चे यतीम मिस्कीन है और उन्होंने किसी की बच्ची अगवा नहीं की, एक मोहब्बत की शादी हुई। तो इस पूरे आप अगर केस को रीड करें और इस केस को देखें तो आपको ख़ुद अंदाज़ा हो जाएगा कि ये गैंग है और वो भी कितना शातिर गैंग है जिसके
تانے بانے جو ہے وہ بڑے دور تک جا کے ملتے ہیں۔ اب نور بی بی کو گرفتاری کرنے میں ایسے کیا قباحت ہے؟ دونوں بچے گرفتار ہو گئے، ضمانتیں بھی ہو گئیں، گواہ بھی ضمانت پہ رہا ہو گئے، نکاح پہ ہم نے تو اپنے سارے چیلے جو ہے نا وہ باہر کر دیے ہیں۔ بیٹھی ہے تو دعا زہرا اندر بیٹھی ہوئی ہے شیلٹر روم میں، رو رہی ہے تو اس کی ماں، نانی اور بہنیں اور باپ رو رہا ہے۔ ہمارے تو پوری ٹیم جو ہے وہ سب باہر مزے کے ساتھ عیش کر رہی ہے۔ تو یہ نور بی بی کیوں گرفتاری نہیں دے رہی، جبکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ گرفتاری دے بھی دیں گی تو یہ دوسرے دن جو ہے وہ ضمانت پر رہا ہو جائیں گی۔ تو یہاں پر مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ نور بی بی ہیں شبیرہ جیسی شاطر نہیں ہے، یعنی کہ اگر انہیں گرفتار کیے گیا اور پولیس نے سختی سے بھی پوچھ لیا اور عدالت کے اندر جبران ناصر صاحب اس کے آگے ٹکر گئے ان کے آگے، اور جبران ناصر صاحب نے اگر سوالات پوچھ لیا تو ہائپر ہو کے وہ سارا کچھ اگل دیں گے غصے میں آ کے۔ انہیں پتہ ہے ان کو کہ نور بی بی جو ہے وہ ایک ایک چیز اگل دیں گی، وہ یہ اس طرح شاطر مزاج نہیں ہے جیسے شبیرہ اور ظہیرہ ہے جو شاطر مزاج کے ساتھ کھیل گئے۔ انہوں نے سارا کا سارا ایکسیپٹ کر لینا، ہر چیز بتا دینی، اس لیے ان کی گرفتاری جو ہے وہ بڑی مشکوک کر کے اس کو گرفتاری نہیں کروایا جا رہا ہے کہ نہ گرفتاری ہوگی نہ تو وہ جا کے اپنا منہ کھولیں گی۔ یہ ہے مدعا اور یہ ہے وہ ٹیکنیکل پرابلم جس سے یہ ابھی اس کو بچانا چاہ رہے ہیں۔ اور میری طرف سے تو جتنے بھی ہمارے جو یہ قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کے اوپر 10 دفعہ میں وہ بھیج چکی ہوں، اس لیے بھیج رہی ہوں کیونکہ ان لوگوں کو یہ نہیں پتہ کہ وہ جو سہولت کار تھے جن کو 3 دفعہ جن کے اریسٹ وارنٹ جاری ہو چکے ان کو گرفتار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ان کو پکڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، جب مین لوگوں کو آپ گرفتار نہیں کریں گے، جب آپ مین لوگوں کو پکڑیں گے نہیں تو آپ کیس کو آگے کیسے لے کے جائیں گے؟ اب ایک اور بات، نور بی بی تو ابھی کشمیر کی وادیوں میں کہیں کھوئی ہوئی ہیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے پکڑی جائیں گی، وہ بھی وہاں سے آئیں گی جی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر بات یہ ہے کہ ایم ایل او کے اوپر اتنی زیادہ بات ہو چکی ہے۔ ایم ایل او کے اوپر جس دن ہیئرنگ ہوتی ہے اس دن جج صاحبان ایسے غائب ہو جاتے ہیں کہ میں کیا کہوں، مطلب غائب ہو جاتے ہیں۔ اب ان کو حاضر ناظر کرنے کے لیے کوئی منتر پڑھنا پڑے گا، کوئی جادو ٹونا کرنا پڑے گا جس سے کہ جو ہے وہ آ جائیں اور ایم ایل او کے اوپر بات کر لیں جی، کیونکہ ایم ایل او ابھی اس وقت اس پورے کیس کی ریڑھ کی ہڈی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پورا کیس اس وقت انہوں نے ایم ایل او کے اوپر ڈال دیا، جبکہ ایم ایل او کے اوپر یہ کیس نہیں تھا۔ سی ڈی آر رپورٹ اور بہت ساری اتنی ساری چیزیں جو کہ پولیس کے حوالے کر دی گئی ہے، عدالتوں میں بارہا یہ ساری چیزیں ڈسکس ہو چکی ہیں۔ اسی کے بیس پر ظہیر اور شبیر کو آرام سے لمبی سزا ہو سکتی تھی، مگر اس کیس کو کیونکہ طول دیکھنا ہے، اس کیس کو مقصد ہے کہ لمبا کیا جانا ہے، اتنا لمبا کرنا ہے کہ ہم سب بھول جائیں، اس وجہ سے ایم ایل او والا معاملہ آ گیا کہ بھئی جب ایم ایل او ہوگا اور سب چیزیں نکلیں گی تو ہی پتہ چلے گا۔ ورنہ میں آپ کو سچ بتاؤں ایم ایل او اتنا زیادہ امپورٹنٹ نہیں رکھتا۔ بچی کی مائنر ایج ڈکلیئر ہو چکی ہے، بچی کا میڈیکل جو ایج والا تھا اس میں میڈیکل میں بھی بچی کم ایج کی ہے، اپنے تمام ڈاکیومنٹس نادرہ فائلز وغیرہ میں بھی بچی کم عمر ہے، اور کم عمر شادی کی ہمارا ملک پاکستان اجازت نہیں دیتا۔ اسی کے بیس پر یہ پورا کا پورا کیس ختم ہو سکتا ہے، مگر ہماری عدالتیں اگر ختم کرنا چاہیں تو ختم ہونا، انہوں نے جو ہے نا وہ پسوڑی ڈال دی ہے کہ ایم ایل او والی۔ اب ایم ایل او کے اوپر کیا آ گئے، اس لیے کہ اگر ایم ایل او بھی ہو جائے گا نا پھر تو ان کو اپنے منہ سے سچائی بولنی پڑے گی اور کہنا پڑے گا کہ ہاں جی ایم ایل او میں بھی یہی آ گیا ہے، اب ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ تو بس ساری بات یہ ہے کہ حیرت ہے، جھٹکا ہے ہمارے لیے کہ ظہیر اور شبیر آزاد ہے اور نور بی بی گرفتاری نہیں دے رہی ہیں، گرفتار نہیں ہو رہی ہے۔ یہ بہت ہی بڑی ایک ایسی دھبا ہے، ایسا کالک ہماری قانون بنانے والے اداروں کے اوپر ہے کہ وہ ہے اس سب کا جواب دیں گے، اور ان کو جواب دینا پڑے گا کیونکہ قانون سب کے لیے برابر ہے۔ اور آپ اگر اتنے بڑے ہائی پروفائل کیس کے اندر اس طرح کی چیزیں کریں گے اور اتنی چیزوں کو چھوڑتے ہوئے جائیں گے تو کل کو عوام کے سامنے اور عوام کو جواب بھی آپ نے دینا۔ ہم نے اپنے حصے کا کام کیا اور کر رہے ہیں، ہم ایک ایک چیز بتاتے ہیں، مگر آپ لوگوں کی طرف سے آپ کے حصے کا کام نہیں ہو رہا ہے اور آپ نے ضرور اس کے اوپر جواب دہی کرنی ہے۔ ہمارے تو منہ چلتے رہیں گے، بھلے آپ ہمیں بند کروائیں نہ کروائیں، مگر ہم اسی طرح سوال پوچھتے رہیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر کے چینل کا حصہ بن جائے، کیونکہ میرے چینل پر آپ کو سچی اور مصدقہ رپورٹس ملتی رہتی ہیں۔ اللہ حافظ۔